बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, माह रमज़ानुल मुबारक में इस मुबारक माह का पहला जुमा हमारी ज़िंदगी में आ चुका है। इस वजह से इस जुमे मुबारक की फजीलत और भी ज़्यादा बढ़ चुकी है। इसमें कसरत के साथ दुआएं कबूल होती हैं, गुनाह मुआफ़ होते हैं, अल्लाह की रहमत बहाने तलाश कर रही होती है कि आज के दिन जो मुझसे मांगेगा मैं उसको ज़मीन व आसमान के ख़जाने अता कर दूंगा। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, आज जो वजीफ़ा मैं आपको बताऊंगा वो आपकी ज़िंदगी से हर तरह के दुख दर्द और तमाम मुसीबतों को एक दिन के अंदर अंदर ख़त्म कर देगा। ये वजीफ़ा आपने रमज़ान के पहले जुमे के बाद नमाज असर में लाजमी करना है। माह रमज़ान के पहले जुमे का ये वजीफ़ा हर साल बताता रहता हूँ, इसी वजह से बहुत सारे बहन भाइयों ने बार बार मैसेज करके याद दिलाया है कि इस्लामिक टीचर रमज़ानुल मुबारक के पहले जुमे का वो अमल लाजमी बताइएगा, इससे हमें बहुत फ़ायदा मिला। लाहौर से एक भाई ने मुसलसल मैसेज किए और कहा कि इस्लामिक टीचर 2019 के रमज़ान में मेरी एक बहुत बड़ी परेशानी जो आपके बताए हुए इस अमल से दूर हो चुकी थी। मेरी ख्वाहिश है कि आप मेरी वो कारगुजारी लाजमी शेयर कीजिएगा, ताकि जो बहन भाई मेरी इस कारगुजारी को सुनकर ये अमल करें तो इस माह मुबारक में नेकियों का ना ख़त्म होने वाला ख़जाना मिल सके। आज की इस वीडियो में आपको वो वजीफ़ा भी बताऊंगा और साथ में हमारे उस भाई की मुकम्मल कारगुजारी भी सुनाऊंगा, ताकि आपका ईमान ताज़ा हो और आपको ये अंदाज़ा हो कि रमज़ान के पहले जुमे के वजीफ़े में क्या तासीर है। वजीफ़े का मुकम्मल तरीक़ा जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, सबसे पहले हमारे उस भाई की कारगुजारी आपको सुनाता हूँ और फिर आपको वजीफ़े का मुकम्मल तरीक़ा बताता हूँ। उस भाई की कहानी मुलाहिज़ा फरमाइए। वो भाई अपने मैसेज में यूँ मुखातिब हुए, मोहतरम इस्लामिक टीचर अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आपको, आपके अहल व अयाल को, आपकी आने वाली नस्लों को, आपसे वाबस्ता तमाम लोगों को और पूरी उम्मत को ज़मीन व आसमान की तमाम आफात व बलियात से महफूज रखे, आमीन। जैसे ही माह रमज़ान शुरू हुआ तो बहुत सारे बहन भाइयों की कारगुजारियां सुनकर मेरा ईमान ताज़ा हो गया। इस्लामिक टीचर, मेरा आपके चैनल से ताल्लुक़ 7 साल पुराना है, मगर मेरी ज़िंदगी में असल तब्दीली 2018 के रमज़ान में आई। तब से आपके लिए दिल से दुआएं निकलती हैं कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनी रहमतों, नवाजिशों, बरक़ात और राहतों के साए में रखे, आमीन। इस्लामिक टीचर, मेरी ज़िंदगी में जो इनकलाब आया उससे पहले जो मेरी ज़िंदगी थी और जिस तरह मेरा रमज़ान गुजरता था वो आपको बताना चाहता हूँ। हज़रत, मेरी उम्र इस वक्त 35 साल के करीब है, लेकिन मुझे याद नहीं कि 2018 से पहले मेरी ज़िंदगी में कोई रमज़ान ऐसा हो जैसा कि इसके बाद रमज़ान आया। इस्लामिक टीचर, बहुत अफसोस के साथ मुझे रोना भी आता है इस बात पर, 2018 से पहले रमज़ान जितने भी गुजरे सब के सब अल्लाह से गाफिल गुजरे। कुछ रोज़े रखता, वो भी जुमे के दिन का, और बाकी पूरे माह रोज़ा ना रखता था। रोज़ा रखकर भी मेरा दिन झूठ बोलते हुए गुजरता और ड्रामे देखते हुए गुजरता था। एक जुमे का तो रोज़ा होता और वो भी छोटे मोटे गुनाहों में गुजर जाता और इस बात का मुझे एहसास तक नहीं होता। इबादत के लिहाज से बस कोई 1 या 2 नमाजें पढ़ना, बाकी छोड़ देना, और जिक्र के बारे में तो कुछ खबर ही नहीं थी कि क्या होता है और कैसे किया जाता है। और कुरान पाक पूरे रमज़ान में बस 1 या 2-3 पारे पढ़ लेना। मैंने तकरीबन 10 या 11 साल की उम्र में कुरान पाक पढ़ लिया था और इसके बाद बंद करके रख दिया था। मुझे याद नहीं कि जब मैंने कुरान पढ़ लिया था तब से लेकर अब तक कोई कुरान पाक ख़त्म किया हो। बस कुरान की अहमियत का कुछ पता ही ना था। आखिरी अशरे की ताक रातों के बारे में कुछ पता ना था कि ये कितनी फजीलत वाली रातें होती हैं। रमज़ान ईद के 3 दिन गफलत में और नाफरमानी में गुजरते थे, नाच गाने और मौज मस्ती में गुजरते थे। अल्लाह ताला बस सब पिछली ज़िंदगी की कमी कोताहियों को मुआफ़ फरमाए। इस्लामिक टीचर, मैं करता भी क्या, पैदाइश से लेकर अब तक मुझे घर का माहौल गफलत वाला मिला, अल्लाह से दूरी वाला मिला, अल्लाह की नाफरमानियों वाला मिला। इस्लामिक टीचर, मैं तो रह रह कर सोचता हूँ कि अल्लाह को कौन सी मेरी अदा पसंद आई कि तूने मुझे उस गफलत भरी जिंदगी से निकाल कर अपनी राहों की तरफ ले आया
اور اتनी سی عمر میں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے تو نے جوانی کی عمر میں میرا تعلق شریعت کو فالو کرنے سے جوڑ دیا۔ میں بھی آپ کو یہ میسج لکھ رہا ہوں تو میری زندگی جو 2018 سے پہلے گزری اس زندگی پر آنسو ٹپک رہے ہیں۔ اللہ میرے گناہوں کو معاف کرے۔ اللہ مجھے مرتے دم تک آپ کے ساتھ جو تعلق بنا ہوا ہے اس پر قائم رکھے، آمین۔ اسلامک ٹیچر، میری زندگی میں انقلاب کیسا آیا؟ اب وہ وجہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ میں نے MBBS کیا ہوا ہے۔ میں نوکری کے لیے مارا پھر رہا تھا۔ یقین مانیے مجھے میری مرضی کی نوکری نہیں ملی۔ میری خواہش تھی کہ مجھے گورنمنٹ نوکری مل جائے۔ اسلامک ٹیچر بہت کوششیں کی تو میری خالہ آپ کے بیانات کو بہت شوق سے سنتی تھیں۔ انہوں نے مجھے ماتھے پر بوسہ دیا اور کہا، بیٹا 2 دن بعد رمضان آ رہا ہے۔ 2018 میں رمضان کا پہلا دن ہی جمعے کا تھا۔ 16 مئی کو رمضان کا پہلا جمعہ اور پہلا دن بن رہا تھا۔ اس میں انہوں نے مجھے آپ کا درس سنایا۔ آپ نے اس وظیفے میں حاجت کا وظیفہ بتایا ہوا تھا، جس میں آپ نے رمضان کے پہلے جمعے کے بعد نماز عصر کے بعد سورہ فاتحہ 4 بار سورہ اخلاص اور پھر 100 مرتبہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اور اس کے بعد اول و آخر 4 بار درود شریف پڑھنے کا کہا تھا۔ آپ یقین مانیے آپ کا بیان سن کر سب سے پہلے تو میں نے دل سے سچی توبہ کی اور پھر اس عمل کو رمضان کے پہلے جمعے کیا۔ رمضان کے 4 دن مجھے ایسا لگا جیسے اللہ نے میری سن لی۔ میں نے نوکری کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا، مجھے نوکری کا لیٹر ملا۔ مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ میں اسی وقت سجدے میں چلا گیا اور اللہ سے وعدہ کیا کہ یا اللہ میں کبھی تیری نافرمانی نہیں کروں گا۔ تیری اتنی زیادہ نافرمانی کی، بس ایک بار تجھے پکارا اور تو نے میری سن لی۔ اس عمل سے میری زندگی ایسی بدلی کہ آپ یقین مانیے میں 5 وقت کا نمازی ہوں اور میری تہجد کی نماز بھی کبھی قضا نہیں ہوتی۔ اللہ کا لاکھ شکر ہے۔ ماہ رمضان میں 10 بار قرآن مجید ختم کرتا ہوں۔ آپ سے میری چھوٹی سی گزارش ہے کہ اس عمل کو لازمی اپنے درس میں بتائیے تاکہ مجھ جیسے جو دین سے دور لوگ تھے وہ بھی دین کے قریب آ سکیں اور مجھے نہ ختم ہونے والی نیکیوں کا صدقہ جاریہ ملتا رہے۔ میری بہنوں اور بھائیوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ ایک چھوٹے سے عمل کی کتنی بڑی تاثیر ہے کہ گناہوں پر گناہ کرنے والے انسان کی زندگی نیکیوں کی جانب آ گئی۔ اب وہ وظیفہ غور سے اور توجہ کے ساتھ سن لیجئے۔ رمضان کے پہلے جمعے کے بعد سورہ فاتحہ 4 بار سورہ اخلاص اور پھر 100 مرتبہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اس کے اول و آخر 4 بار درود شریف پڑھ کر اللہ سے اپنی حاجت کے لیے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اس ایک دن میں ہی آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ جس حاجت کے لیے وظیفہ کریں گے وہ پوری ہوگی، بیماریوں سے پریشانیوں سے نجات ملے گی، لیکن شرط یہ ہے کہ کامل یقین کے ساتھ وظیفہ کریں۔ اللہ پاک تمام دوستوں کو اس عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، آخر میں آپ سے ایک اپیل کی جاتی ہے کہ رمضان المبارک میں بہت ہی زیادہ ایسے بہن بھائی جو بھوکے پیٹ روزہ رکھے ہوئے ہیں۔ پنجاب اور سندھ اور خیبر پختونخوا کے ایسے بہت سے زیادہ دیہات ہیں جہاں غربت بہت زیادہ ہے۔ وہاں ہزاروں کی تعداد میں یتیم، بیوائیں اور مستحق سفید پوش گھرانے موجود ہیں جو آپ کے تعاون کا انتظار کر رہے ہیں۔ سفید پوش لوگوں کے لیے ایک وقت کا کھانا کھانا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ آج میں نے لوگوں کو مہنگائی کے ہاتھوں روتے دیکھا۔ ہم نے ماہ رمضان میں ایک ٹیم بنائی ہے جو ان گھرانوں میں راشن تقسیم کر رہے ہیں۔ ہماری آپ کے ساتھ بھی تعاون کی اپیل ہے۔ اپنی زکوٰۃ، صدقات اور خیرات ہم تک پہنچائیں تاکہ صدقہ جاریہ میں آپ بھی شرکت کر سکیں۔ ہمارے بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات اسکرین پر آپ کو بتائی گئی ہیں۔ اس پر جو بھی آپ تعاون کر سکتے ہیں وہ ضرور کیجئے۔ اللہ پاک آپ کے اس تعاون کو قبول فرمائے۔ یا اللہ تو اپنے غیب کے خزانوں سے ان کی مدد فرما اور سب کی شرم اور پردہ رکھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ خود بھی اس وظیفے کو پورے یقین کے ساتھ لازمی کریں اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کریں۔